चलिए दोस्तों, आप सबको बताते हैं कि आखिर कुतुब मीनार की तामीर किसने कराई, किसने बनाया है कुतुब मीनार को। तो सल्तनत गुलामा के पहले बादशाह कुतुबुद्दीन ऐबक ने इसकी तामीर 12वीं ईस्वी में शुरू कराई थी, लेकिन किसी वजह से उनका इंतकाल हो गया। अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, इस वक्त मैं मौजूद हूँ दिल्ली के कुतुब मीनार में। जी हाँ साथियों, आज मैं एक्सप्लोर करने वाला हूँ कुतुब मीनार को। तो चलिए चलकर सबसे पहले टिकट लेते हैं। सामने है टिकट काउंटर और यहाँ से लेना है टिकट और फिर करेंगे हम कुतुब मीनार एंटर। एक दे दो भैया। हमने ले लिया है टिकट। टिकट का प्राइस है 40 रुपये। अब चलिए चलते हैं कुतुब मीनार की तरफ। तो ये देखिए आप, भारतीय पुरातत्व विभाग, आर्कियोलॉजिकल सर्वे ऑफ इंडिया, ये टिकट जारी करने वाली एक एजेंसी है सेंट्रल गवर्नमेंट की। तो सामने टिकट काउंटर है और उसके बिल्कुल जस्ट सामने ये देखिए आप, यहाँ से एंटर करने हैं कुतुब मीनार में। तो चलिए चलते हैं। बहुत लंबी लाइन लगी हुई है लोगों की। मैं भी जल्दी से जाकर के लाइन में लग जाता हूँ, नहीं तो पीछे रह जाऊँगा। और मैं सिक्योरिटी चेकअप के बाद अंदर एंटर हो चुका हूँ। और चलिए चलते हैं, आपको दिखाते हैं कुतुब मीनार। तो इस गेट से चेकअप हुआ और इस गेट से हम अंदर एंटर हो रहे हैं। कुतुब मीनार की एक झलक यहाँ से पहले आपको दिखा देता हूँ। ये देखिए कितना प्यारा और खूबसूरत है। सभी लोग फ़ोटो ले रहे हैं। भाई है, देखिए आप, बहुत ही प्यारा खूबसूरत, व्हाट अ ब्यूटीफुल व्यू। तो चलिए पास से आप सबको दिखाते हैं और एक एक चीज़ के बारे में बताते हैं। एक से एक चीज़ें दिखाएंगे आपको हिस्टोरिकल। तो बने रहिएगा हमारे साथ आखिर तक। तो ये है दोस्तों कुतुब मीनार आपके सामने। तो चलिए चलकर पास से देखते हैं। इस रास्ते पर अगर सीधे आगे जाओगे तो आप एग्ज़िट हो जाओगे। और ये है कुतुब मीनार, देखें कितना प्यारा है बना हुआ। और पीछे इधर से आया मैं, ये एंट्री गेट है और ये इधर एग्ज़िट गेट दिखाया आपको मैंने। अब चलिए चलते हैं इधर कुतुब मीनार के बिल्कुल पास से दिखाते हैं आपको। और ये सामने देखे प्लेट लगा हुआ है, इसके ऊपर सारी डिटेल है कि यहाँ क्या क्या है देखने की चीज़ें। जैसे कुतुल इस्लाम मस्जिद, और इधर साइड में है अलाई दरवाज़ा, इमाम ज़ामिन का मकबरा। तो हम सामने चलेंगे कुव्वतुल इस्लाम मस्जिद और कुतुब मीनार की तरफ। सबसे पहले आपको दिखाते हैं, ये गेट दरवाज़ा है, कुव्वतुल इस्लाम मस्जिद का दरवाज़ा है। और ये सामने प्लेट देखें, कुव्वतुल इस्लाम मस्जिद के बारे में पूरी जानकारी है इसके ऊपर लिखा हुआ, कब इसकी तामीर हुई, कैसे तामीर हुई। और ये है कुतुब मीनार, इसकी तामीर के बारे में भी इस पे लिखा हुआ है कि किन किन बादशाहों ने इसकी तामीर में योगदान किया है, ताउन किया है। तो देखिए कई सौ साल हो गुज़रने के बाद भी आज भी ये उसी हालत में मौजूद है। इतना ही प्यारा और ख़ूबसूरत है। चलिए दोस्तों, आप सबको बताते हैं कि आखिर कुतुब मीनार की तामीर किसने कराई, किसने बनाया है कुतुब मीनार को। तो साथियों, शहाबुद्दीन मोहम्मद गौरी, सल्तनत गुलामा के पहले बादशाह कुतुबुद्दीन ऐबक ने इसकी तामीर 12वीं ईस्वी में शुरू कराई थी, लेकिन किसी वजह से उनका इंतकाल हो गया। तो फिर उनके वली अहद, जो उसके बाद तख्त नशी होने वाला बादशाह था, शमशुद्दीन अल्तमश ने तामीर पूरी करवाई थी। और यहीं पास में ही एयरपोर्ट है, देखिए आप, फ़्लाइट ऊपर से गुजर रही है। साथियों बहुत ही प्यारा और खूबसूरत व्यू है। लेकिन आपको एक बात और बता दूं जो काबिल गौर है, आप यहाँ बहुत सी दीवारों को आधी अधूरी देख रहे होंगे। बहुत सी इमारत है जो पूरी नहीं बनी हुई, आधी अधूरी हैं उनकी दीवारें। तो असल वजह यह है साथियों कि कुतुबुद्दीन ऐबक और शमशुद्दीन अल्तमश सल्तनत गुलामा के ख़ात्मे के बाद जो हुकूमत आई थी, खिलजी सल्तनत
تو علاؤالدین خلجی نے یہ تمام دیواریں اور یہ تعمیرات شروع کروائی تھی، لیکن کسی وجہ سے ان کا بھی انتقال ہو گیا اور یہ تعمیرات پوری نہیں ہو سکی۔ اور یہ مسجد جو آپ دیکھ رہے ہیں یہ مسجد قوۃ الاسلام مسجد ہے، سامنے محراب دیکھ سکتے ہیں آپ، یہاں نماز ہوا کرتی تھی پہلے۔ اور یہ دیکھیے پیارا سی گلہری کو اسپائرل، بہت ہی پیاری تھی دیکھنے میں، تو میں نے اسے بھی قید کر لیا ہے۔ اور چلیے اب آپ سب کو دکھاتے ہیں علاؤالدین خلجی کا مدرسہ۔ جی ہاں ساتھیوں، آپ نے نام تو سنا ہی ہوگا، علاؤالدین خلجی سلطنت خلجی کا یہ دوسرا بادشاہ تھا، جلال الدین خلجی کا بھتیجا علاؤالدین خلجی۔ یہ سامنے آپ کو مدرسے کی بلڈنگ دکھ رہی ہوگی، یہ اس زمانے کا مدرسہ ہے۔ تو چلیے بالکل قریب سے اور پاس سے آپ کو باریکی سے مدرسے کو دکھاتے ہیں، مدرسے کا اس دور کے مدرسے کا روم دکھاتے ہیں آپ کو، کمرہ۔ اور یہ سامنے پلیٹ پہ دیکھیں کیا لکھا ہوا ہے، خلجی کا مدرسہ۔ دیکھیں ادھر لیفٹ سائیڈ ہے اور رائٹ سائیڈ ہے، ادھر شمس الدین التمش یعنی غلامہ، سلطنت غلامہ کے جو دوسرے بادشاہ تھے جس نے قطب مینار کی تعمیر کرائی تھی۔ اور یہ علاؤالدین خلجی کے مدرسے کا کمرہ آپ دیکھیں، اس دور میں یہاں پڑھائی ہوا کرتی تھی، یہاں قرآن حدیث کی تعلیم دی جاتی تھی، لیکن اب یہاں بالکل بھی الاؤ نہیں ہے، گورنمنٹ کی طرف سے اجازت نہیں ہے، صرف آپ دیکھ سکتے ہیں، وزٹ کر سکتے ہیں، یہاں گھوم سکتے ہیں، اور کوئی بھی ادر کام کرنے کی پرمیشن نہیں ہے۔ اگر آپ کرتے ہیں تو آپ کے اوپر ایکشن لیا جا سکتا ہے، اور اس کے لیے بھی 40 روپے پے کرنے پڑتے ہیں۔ آپ یہاں گھومنا چاہتے ہیں تو آپ کو 40 روپے کی ٹوکن لینے پڑیں گے۔ اور یہ دیکھیں آپ، جو آدھی ادھوری دیواریں ہیں، یہ آپ کو پہلے ہی بتا چکا ہوں کہ یہ کیوں ہے، اس کی تعمیر پوری کیوں نہیں ہوئی۔ تو چلیے اب آپ کو آگے دکھاتے ہیں، دیکھیے آپ کتنا بڑا مدرسہ ہے، یہ اس دور کا بنا ہوا، آج بھی بالکل پتھروں سے، صرف پتھروں سے اس کی تعمیر ہوئی ہے۔ یہ دیکھیں آپ، یہ پورا کا پورا یہ مدرسہ ہی ہے گائز، یہاں پہلے پڑھائی ہوا کرتی تھی لیکن اب نہیں ہوتی ہے۔ یہ مدرسہ ہے علاؤالدین خلجی کے دور کا، علاؤالدین خلجی نے اس مدرسے کی تعمیر کرائی تھی، اسے بنایا تھا، اور آج بھی یہ اب دوستو آپ کو بتا دوں، اگر آپ قطب مینار آپ بھی آنا چاہتے ہیں گھومنے کے لیے تو آپ کیسے آؤ گے؟ تو آپ دلی میں کسی بھی جگہ اگر موجود ہو یا دلی کے باہر سے آپ آ رہے ہو تو آپ دلی میں کسی بھی جگہ سے آپ میٹرو لے کر قطب مینار میٹرو اسٹیشن آ جاؤ، اور یہاں سے ٹیکسی لے کر کے قطب مینار پہنچ سکتے ہیں آپ۔ صرف 10 یا 20 روپے آپ سے وہ کرایہ لے گا اور قطب مینار کے پاس چھوڑ دے گا آپ کو۔ تو ضرور آئیں ساتھیوں، یہ ہسٹورک پلیس ہے، آپ کو یہاں گھومنے چاہیے، بہت ہی کچھ سیکھنے کو ملتی ہے اپنی ہسٹری کے بارے میں، اور جو پرانے بادشاہ گزرے ہیں ان کی زندگی سے سیکھنے اور سمجھنے کے لیے بہت ساری چیزیں ہیں ہمارے لیے۔ اور یہ ایگزٹ گیٹ ہے، اب آپ کو ہم نے سارا کچھ دکھا دیا ہے، اب چلیے باہر چلتے ہیں۔ اور ہماری یہ ویڈیو، یہ بلاگ کیسا لگا ضرور کمنٹ کر کے بتائیں، اور ویڈیو کو شیئر کریں، مزید آپ کو اور بھی چیزیں دکھاؤں گا آگے چل کر کے۔ اچھا جی ساتھیوں، السلام علیکم۔